ईद मिलाद को लेकर जो एक अहमदाबाद के जो भी आगेवान हैं उन लोगों में एक बहस चल रही है। कुछ बोल रहे हैं कि इसे 29 तारीख को निकाला जाएगा और कुछ बोल रहे हैं 28 तारीख को निकल जाएगा। तो इन दोनों को अब ये माहौल को किस तरह से सुलझाया जाएगा इस और कौन सी तारीख तय की गई है? देखिए, असल में 28 तारीख जो है 12वीं शरीफ का दिन है और वही जो है हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। अभी 3 दिन 4 दिन कबल सेंट्रल ईद मिलादुन नबी कमेटी ने एक जनरल मीटिंग बुलाई थी, जिसमें धार्मिक, सियासी, समाजी और शहर के दानिशमंद हजरात जमा हुए थे। उसमें ये बात आई कि चूँकि उसी दिन जो है गणेश विसर्जन का दिन है, तो आपस में इत्तेफाक, इत्तेहाद, शहर में अमन व शांति, सलामती कायम रहे, इसके लिए जुलूस किस तरह से निकाला जाए। तो उलमाए किराम और दानिश्वरों ने ये जवाब दिया कि भाई सुबह के वक्त आप जुलूस निकाल लें, और आम तौर से हिंदुस्तान में जहाँ कहीं भी ईद मिलादुन नबी का जुलूस निकलता है वो सुबह में ही निकलता है, तो सुबह में निकालने में कोई जो है अमन को ख़तरा नहीं है, लिहाजा सुबह में आप लोग निकाल लें, अच्छा रहेगा। बात तय हो गई, सबने कहा हाँ हाँ तैयार तैयार। जब मीटिंग बर्खास्त हुई और वहाँ से हम लोग बाहर निकले, तो कुछ लोग, चंद अफराद ऐसे थे जिनको ये मर्जी के खिलाफ था, मतलब यानी उनके पेट में दर्द हो रहा था। अब वो दर्द हो रहा था इसलिए कि वो चाहते थे कि एक दिन बाद निकालें, तो वो दलील में पेश करते थे कि हैदराबाद न बम्बई नहीं है। अब देखिए, वो लोग जो हैं मजहबी लोग वहाँ जुलूस निकालते हैं, धार्मिक लोग, यहाँ की तरह नहीं है सियासी कब्जे में। तो बम्बई की माहौल को वो अच्छा समझते हैं, सूरत वाले हैं वो अपने शहर के माहौल को समझते हैं, तो उन्होंने अपने शहर के माहौल के एतबार से जो भी निर्णय लिया वो अच्छा है। लेकिन यहाँ सुबह में मौका था, लेकिन असल में देखिए, मैं आपको बता दूं, मैंने जो अंदाज़ा किया और वो मेरा अंदाज़ा सही है कि आप भी अच्छी तरह से जानते हैं और तस्दीक करेंगे कि ये लोग जो है 2 बजे तक सोने वाले हैं। अब 2 बजे तक सोने वाला वो सुबह में उठेगा कैसे? रात में तो बैठ के खाटरा जमा के मीटिंग करते हैं, फजर के वक्त सोने जाते हैं। न इनको नमाज से मतलब है, न दीन से मतलब है। यानी अपनी कौम के बंदों की बात। हाँ, अपनी कौम, तो दूसरे की हम क्यों बात करें? न इनको नमाज से मतलब है, न दीन से मतलब है। और ये जो जुलूस है अहमदाबाद का, ये आप देखिए तो शरई एतबार से इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे ये जाहिर हो कि ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस है। कौन सी चीज़ है उसमें, आप देख लीजिए। हमारी कौम आज बेजार है उस जुलूस से, और अच्छे लोग इसमें शरीक नहीं हो रहे। बहरहाल इस मशवरे से उन लोगों को जो है अंदर अंदर नाराज़गी हुई। तो दूसरे या तीसरे दिन तस्नीम तिरमिजी साहब ने मुझे फ़ोन किया कि असर के वक्त हम लोग मिलना चाहते हैं। आए, यहाँ बैठे, और बात वही थोड़ी खुल करके आई, समझ गए आप, खुले लफ्ज़ों में नहीं, दबे लफ्ज़ों में। तो कुछ लोगों ने ये कहा कि भाई ऐसा है कि 8 बजे आपको प्रॉब्लम है तो 10 बजे से ले लो। तो ये लोग जो है पुलिसों का तरह तरह का बहाना। एक शख्स कहता है कि डीसीपी ने हमको बुलाया था और उसने कहा कि 1 बजे तक का परमिशन देंगे, 1 बजे के बाद का नहीं। मैंने कहा कि भाई डीसीपी की एक हद होती है और वो अपने हद का मालिक है। पूरे शहर का मालिक तो कमिश्नर है। हम कमिश्नर साहब के सामने रुजू करें और वो जो मशवरा देंगे हम उस पर अमल करेंगे। शहर के अमन को हम भी चाहते हैं। तो बात ये तय हुई कि ठीक है, हम लोग कमिश्नर साहब के पास 5 आदमी जाएंगे, नाम भी चुन लिया गया। दूसरे दिन ये लोग चुपचाप चले गए, हम लोगों को कोई खबर नहीं की, चूंकि इनका इरादा था कि भाई हमको एक दिन बाद निकालना। तो इन्होंने जा करके कमिश्नर साहब के सामने रखा होगा प्रस्ताव कि हम एक दिन बाद निकालेंगे। तो भाई पुलिस वाले को तो और अच्छा आराम है, सुकून मिल जाएगा, पुलिस वाला क्यों आपको मना करे। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो ये है जुलूस की हकीकत। तो अब जो लोगों के नुमाइंदे बने हुए हैं वो ये चाह रहे हैं कि जुलूस जो है 29 तारीख को निकाला जाए, तो इसमें कोई सियासी जो है मुनाफा दिख रहा है उन्हें? देखिए, अब वो तो नीयत का इल्म अल्लाह ताला को है, लेकिन मैं तो इतना जानता हूँ कि सियासी नफ़ा उफ़ा तो इससे क्या होगा।
یہ صرف ان کی آرام پرستی ہے۔ ہم نے صبح کا وقت اس لیے چنا تھا، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ عید ظہر کے بعد نکالنے سے اب مسلم محلے سے یہ نکلتا ہے، بہت ساری مسجدیں روڈ پر آتی ہیں، آپ جلوس نکلتے ہیں، نمازیوں کو خلل تو ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ آپ کو میں بتا دوں، اسلام کا صاف ستھرا مسئلہ ہے کہ اگر قرآن بلند آواز سے پڑھنے میں نمازی کو خلل ہو تو بلند آواز سے مت پڑھو۔ اب آپ سوچئے کہ جب قرآن پڑھنا منع ہے تو مسجد کے قریب سے دھان دھگڑ کے ساتھ جلوس نکالنا نمازیوں کو خلل تو ہوگی، لیکن بیچارے نہیں بولتے ہیں کچھ۔ تو ایک احترام یہ تھا کہ بھائی ظہر ہے، عصر ہے، مغرب ہے، عشاء ہے، نماز وقت پر ہو جائے گی۔ اس میں کچھ جوہلا کیا کہتے ہیں، ارے کتنے مسلمان نماز پڑھتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ بات بے باکی ہے، بھائی کون پڑھتا ہے نہیں پڑھتا ہے وہ ہم نہیں جانتے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ کوئی گھر میں پڑھتا ہو، کوئی کہیں پڑھتا ہو، ایک مسجد تو ہے نہیں، تو ہم کسی کو بغیر ثبوت کے بے نمازی نہیں کہہ سکتے۔ ہاں آپ جلوس میں جا رہے ہیں اور نماز کا ٹائم ہے اور نہیں پڑھ رہے ہیں تو ہم آپ کو کہہ سکتے کہ آپ بے نمازی۔ تو ایک بات تو یہ تھی۔ اب مذہبی اعتبار سے لیجئے، حضور صلی اللہ تعالی وسلم کب پیدا ہوئے؟ 12 کو کس وقت پیدا ہوئے؟ صبح میں پیدا ہوئے۔ تو خوشی کس وقت ہوتی ہے بھائی؟ پیدائش کے وقت۔ تو اصل جلوس کا مقصد تو یہ ہے کہ دھارمک لوگ رہیں، مذہبی اعتبار سے نکلے، جیسے دعوت اسلامی۔ آج آپ دیکھیے دعوت اسلامی آپ سے الگ ہو گئے، بعد میں دعوت اسلامی سوسائٹی والے الگ ہو گئے۔ کیوں الگ ہو گئے؟ ان کے دل میں مذہب کا درد تھا، ذمہ داری تھی۔ تو آج جو جلوس کا رونق تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب صرف ان لوگوں نے جو ہے اس کو سیاست کا اکھاڑا بنا لیا ہے اور اپنے ذاتی مفاد کے لیے نکالتے ہیں۔ ہماری چینل کے مادھیم سے مسلم عوام کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اس جلوس کو؟ دیکھیے جلوس نہ فرض ہے نہ واجب ہے، کوئی کبھی نکالتا ہے، محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سب کے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ کمیٹی کوئی بنا لے تو اسی کو حق ہے جلوس نکالنے کا۔ یہ عام جنتا چاہے ہندو کیوں نہ ہو، وہ جلوس پیغمبر کی یاد میں جب چاہے نکال سکتے ہیں، ہر ایک کو حق ہے، وہ سب کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، سمجھ گیا؟ تو میں تو لوگوں سے یہ پیغام دیتا ہوں کہ دعوت اسلامی کا جلوس نکلتا ہے، اگر آپ کو واقعی نبی سے محبت ہے تو آپ اس جلوس میں شریک ہو جائیں۔ ہاں دیکھیے شرعی اعتبار سے اگر آپ لیں گے تو 28 کو جلوس نکلنا چاہیے۔ کیوں؟ اس کی وجہ میں بتا دوں۔ قرآن پاک میں آیا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے قوم بنی اسرائیل یاد کرو اس نعمت کو جو میں نے تم پر انعام کیا، یعنی اس کا ذکر کرو۔ تو قوم بنی اسرائیل کو موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو اللہ نے فرعون سے نجات دیا، تو اس دن کے بارے میں کہا کہ اس کو نعمت کے طور پر تم یاد کرو اس دن کو۔ دوسری بات، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر پیر کے دن روزہ رکھا کرتے تھے۔ آپ سے پوچھا گیا کہ پیر کے دن روزہ رکھتے کیوں ہے، تو آپ نے فرمایا میری ولادت کا دن ہے۔ تو نبی نے ولادت کا دن کب منایا؟ 12ویں کو۔ تو امت کو بھی چاہیے کہ 12ویں کو منائے۔ دوسری بات، قرآن پاک میں آیا وہ اما بنعمت ربک فحدث، اپنے رب کی نعمت کا چرچا کرو۔ دنیاوی مثال میں دے رہا ہوں، ہمارے آپ کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے، خوشی کس وقت مناتے ہیں؟ جس وقت پیدا ہوتا ہے۔ اور برتھ ڈے کب مناتے ہیں؟ جس دن پیدا ہوا۔ تو ہم اپنا برتھ ڈے پابندی سے اس دن منائے اور نبی کے لیے آپ کو فرصت نہیں ہے؟ بولیے۔